लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लका वल मुल्क। दूसरी ये इस्तिलाम की दुआ बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। और तीसरी एक और दुआ के वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, कि हम जब मकाम इब्राहिम पर जाएंगे तो ये दुआ वहां पर आयत पढ़कर और अब हमने वहां पर नफिल अदा करने हैं। नियत कब करेंगे? पहले। नियत हमने जैसे इत्तबा के लिए इत्तबा के लिए अपने इहराम में से अपने सीधे कंधे को खोल दिया, तो अब हमने नियत करनी है। हजर अस्वद के सामने आने से पहले नियत कर ली। अब हजर अस्वद के सामने आएंगे और अपने दोनों हाथ जो है वो इस तरह काबतुल्लाह की तरफ रुक करके ये दुआ पढ़नी है, बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। इस दुआ को पढ़िए, अपने थोड़े से हाथ इस अंदाज में आगे ले जाइए जैसे आपने हजर अस्वद पर अपने हाथों को रख लिया है, और वापस लाके अपने हाथों को ही चूम लीजिए। यही इस्तिलाम हो गया और आपको ऐसा ही अजर मिलेगा जैसा किसी ने हजर अस्वद पर अपने लबों को रखकर बोसा दिया है। तो अब ये अमल 3 दफा करना ये मुस्तहब है, ये सुन्नत है कि 3 दफा इस अमल को किया जाए। अब जब जैसे ही 3 दफा इस अमल को करने से फारिग हो, अब यहाँ खड़े रहना, ठहरना नहीं, बल्कि थोड़ा सा और आपने अपने राइट हैंड साइड की तरफ सरकना है। और जैसे ही अब आपके सामने से हजर अस्वद आप समझें कि हजर अस्वद आपके सामने से अब वो हट चुका है और आप उसके सामने से हट चुके, फौरन अपने काबतुल्लाह को अपने जो है वो दाएं जो उल्टे हाथ की जानिब लेफ्ट हैंड साइड की तरफ कर लीजिए और आपका तवाफ अब यहाँ से शुरू हो गया। अब तवाफ में पहले 3 चक्करों में मर्दों ने रमल करना है, औरतों ने नहीं। मर्दों ने पहले 3 चक्करों में रमल करना है। रमल करना किसे कहते हैं? रमल करना अकड़ कर चलने को कहा जाता है। पहले 3 चक्करों में जो है वो अकड़ किसी अंदाज में, एक शाहाना अंदाज में चलना होता है। अब रमल करने के लिए दौड़ना या तेज तेज कदम उठाकर इस तरह चलना कि दूसरों को सामने से हटा रहे हैं, धक्के दे रहे हैं, नहीं। इस तवाफ के चक्कर में जितने हिस्से में आपको आसानी के साथ रमल करने का मौका मिल जाए आप रमल करें। और रमल करने के साथ साथ आपने जो है वो चलना है। रमल किस अंदाज में किया जाएगा कि देखिए जिस तरह से मैं आपको चलकर दिखा रहा हूं कि एक शहाना से अंदाज 12, तो ये इस तरह से अकड़ कर चलने को रमल कहते हैं। तो इस तरह आपने अपना चक्कर पूरा करना है। ये देखिए हतीम का एक निशान बनाया गया है। दौरान तवाफ हतीम में से होकर नहीं गुजर सकते, कि अगर आप चाहें कि चक्कर को शॉर्ट कर लें और हतीम के बीच में से गुजर जाएं, ये हतीम काबतुल्लाह ही का हिस्सा है और किसी सबब से जो है इसकी दीवार को छोड़ दिया गया और काबतुल्लाह में इसको जो है वो नहीं ऐड हुआ है। लेकिन इसके दरमियान से आपको दौरान तवाफ गुजरने की इजाजत नहीं। हतीम के बाहर से इसी तरह आपने जो है वो मुकम्मल करके जो है वो ये काम मुकम्मल करना है। आइए मैं दोबारा आपको ये करके दिखाता हूँ। रमल के दौरान अगर आगे रश हो तो दूर भी हट सकते हैं जी। अगर रमल करने के लिए आपको वैसे तो हुक्म यह है कि तवाफ में जितना काबतुल्लाह के करीब होंगे सवाब बढ़ता चला जाएगा। लेकिन पहले 3 चक्करों में अगर रमल करना ज्यादा दुश्वार हो रश के सबब और रश की वजह से आप रमल न कर पा रहे हो, तो अब काबतुल्लाह से जितना दूर होंगे उतना ही सवाब आपको मिलेगा और रमल की सुन्नत पर भी अमल करने का मौका मिल जाएगा और इस तरह आप रमल भी अदा कर सकेंगे। 3 चक्करों में रमल पूरा करने के बाद आपने अपने मुकम्मल जो है वो 4 मजीद चक्कर हैं उनको पूरा करना है और वो नॉर्मल चाल में करना है। उसमें अब रमल जो है वो नहीं है, सिर्फ शुरू के 3 चक्करों में ही रमल है। पूरे तवाफ में, पूरे चक्कर में आपका सीना ठीक और जो है आपका रुख वो काबतुल्लाह की तरफ नहीं होना चाहिए। पूरे तवाफ में आपका सीना और आपका जो रुख है वो काबतुल्लाह की तरफ नहीं होना चाहिए, बल्कि कोशिश करें कि निगाह भी आप उस तरफ ना जाने दें तो ज्यादा बेहतर है। अब जब तवाफ का चक्कर आपने जैसे इस्तिलाम से फारिग हुए और आप हजर अस्वद से आगे बढ़े, तो आपने इस तरह से जो है ना वो चलना है। जहां जहां आपको मौका मिले आपने इस तरह से जो है ना वो चलना है, सीने को फुलाकर, और इसी तरह अंदाज में आपने मुकम्मल 3 चक्कर पूरे करने हैं। पहले 3 रुकन के बाद रुकने यमानी जो कि तीसरा काबतुल्लाह का हिस्सा है, यहाँ पर पहुंचे तो अक्सर आपने देखा होगा और आप वहां देखेंगे भी कि यहाँ पर लोग रुकने यमानी को बोसा देने के लिए रुक रहे होते हैं या कोशिश कर रहे होते हैं कि किसी तरह हाथ लगाकर जो है वो उसको बोसा दें और या हाथ उठाकर इशारे कर रहे होते हैं। तो यहाँ इस हिस्से में पहुंचने के बाद अगर मौका लगे तो अब चूंकि फी ज़माना उलमा किराम बताते हैं कि चूंकि इस पर भी बहुत सारा इत्र लगा होता है,
بہت سارے لوگ اس پر عطر لگا دیتے ہیں، اس لیے اس کو بھی اب بوسہ دینے کی کوشش نہ کی جائے، کیونکہ یہاں بوسہ دینا مستحب ہے، اور اگر عطر لگ گیا تو دم آپ پر واجب ہو جائے گا۔ لہٰذا اس طرح یہاں پر رکن یمانی پر آنے کے بعد بھی اب نہ آپ اس کو بوسہ دیں، اگر ہو سکے دور سے ہاتھ کو، لیکن دونوں ہاتھوں کو کرنا چاہیں تو وہ بھی ایک مستحب عمل ہے، اس کی بھی یہاں حکم نہیں ہے کہ ایسا کرنا چاہیے۔ اور یہاں سے آپ ایسے ہی گزر جائیں، یہ حصہ یعنی رکن یمانی سے لے کر اور رکن اسود تک جب آپ واپس پہنچیں گے، یہ پورا کا پورا حصہ مستجاب کہلاتا ہے، اور یہاں ہر وقت 70,000 فرشتے لوگوں کی دعاؤں پر آمین کہنے کے لیے مقرر ہوتے ہیں۔ یہاں سے آپ اپنی دیگر درود و سلام پڑھتے ہوئے جب پہنچیں اور اس رکن یمانی پر پہنچیں، یہاں سے اپنی مزید دعائیں اپنی شروع کر دیں، اور جتنی دعائیں مانگتے چلے جائیں گے، ہر دعا پر 70,000 ملائکہ آپ کے لیے جو ہے وہ دو آمین کہنے کے لیے ہر وقت موجود ہوں گے۔ So distance between Rukn Yamani and Hajar Aswad is called mustajab. جی مستجاب۔ تو یہاں پر آپ نے اب جب دوبارہ حجر اسود کے سامنے پہنچیں گے تو دوسرے چکر کو شروع کرنے کے لیے پھر دوبارہ جیسے ہی حجر اسود آپ کے سامنے آئے گا تو آپ نے پھر کعبۃ اللہ یعنی حجر اسود کی طرف رخ کر لینا ہے، اور اپنے سبز لائٹ کو اپنے پیچھے دیکھتے ہوئے، اور اسی طرح پھر دوبارہ استعلام کرنا ہے۔ یہ استعلام 3 مرتبہ کرنے کے بعد آپ پھر دوبارہ جب تھوڑا سا سرکیں گے تو پھر کعبۃ اللہ کو اپنے لیفٹ ہینڈ سائڈ پر لے لیجئے، اور پھر دوبارہ اپنا دوسرا چکر شروع کر دیجئے، اور رمل کرتے ہوئے جو 3 بار کہنا ہے یہ سنت ہے؟ جی 3 بار کہنا سنت ہے۔ اسی طرح رمل کرتے ہوئے آپ نے پھر دوبارہ جو ہے وہ اپنے طواف کے چکر کو پورا کرنا ہے۔ جہاں جہاں رش ملے وہاں وہاں رمل کو ترک کر دیجیے، چھوڑ دیجئے، اور رمل کرنے کے بجائے نارمل جو ہے چال پر چلتے رہیے۔ جیسے ہی آپ کو پھر دوبارہ رمل کرنے کا موقع ملے، لوگوں میں تھوڑا سا ڈسٹینس ہو، اسی حصے میں پھر دوبارہ سے آپ نے رمل کرنا شروع کر دینا ہے۔ یہی بات کہ جو ابھی ہم نے امیر اہل سنت سے سنی کہ رمل کرنا سنت ہے اور لوگوں کو ایذا دینا یہ حرام ہے، تو اب ہمیں چھوٹ ملی ہوئی ہے کہ اگر ہم نے رمل کرنے کے سبب لوگوں کو دھکے دیے اور اس طرح سے ہم نے آگے جو ہے بڑھنے کی کوشش کی، تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں ثواب کے بجائے ہماری گرفت ہو جائے اور ہم پھنس جائیں۔ So it is not farz to do ramal, but it is farz to not to push people. So if we can't do ramal, then we can cancel doing ramal, but we must not push anybody. ٹھیک ہے، یعنی کہ رمل کرنا مستحب ہے، مستحب ہوتا ہے ایک ایکسٹرا ثواب ہے، لیکن کوئی ضروری نہیں ہے، اٹس ناٹ کمپلسری۔ سو رمل کینسل کر سکتے ہیں لیکن لوگوں کو دھکا نہیں دینا۔ اگر رمل کرنے کا موقع ملے یو کین کیری آن ڈوئنگ رمل، لیکن اف دیر از ٹو مینی پیپل، اٹس مطلب ٹو بزی، دین یو کین کینسل ڈوئنگ رمل۔ اسی طرح آپ نے طواف کو اپنے مکمل کرنا ہے۔ یاد رکھیے کہ دوران طواف دعا مانگنے کے لیے رک نہیں سکتے، چلتے چلتے ہی دعائیں مانگنی ہے، اور چلتے چلتے ہی آپ نے جو ہے وہ اپنی دعاؤں کو مکمل کرنا ہے۔ اپنی زبان میں پڑھیں، عربی میں پڑھیں، یا جس انداز میں بھی دعائیں مانگیں، جبکہ سب سے بہترین مشورہ جو ہمیں ابھی امیر اہل سنت نے بھی جو ہے ارشاد فرمایا کہ بہترین دعا یہی ہے کہ ہم اس پورے طواف میں اپنے پیارے آقا رحمت والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے رہیں۔ سرکار نے فرمایا جو ایسا کرے گا اس کے لیے اور کسی دعا کی حاجت نہ رہے گی، اسے جو بن مانگے ملنا ہے وہ بھی سب کچھ مل جائے گا۔ لہذا ہو سکے تو سب سے آسان دعا کہ دیکھیے دعائیں یہ پڑھنا عربی میں ہے، اور عربی میں صحیح طور پر تلفظات کا ادا کرنا یہ شرط ہے۔ اگر آپ کی زبان سے جو بھی نکل رہا ہوگا یہ قبولیت کا مقام ہے، وہ سب قبول ہوتا چلا جائے گا۔ یہ نہیں کہ آپ کی ذاتی جو ہے کمزوری اور ذاتی آپ کی جو ہے نا لا علمی کے سبب اگر آپ نے کوئی غلط چیز مانگ لی، عربی میں آپ پڑھ رہے ہیں، اس کا مطلب غلط ہوا تو وہی قبول ہو گیا تو وہی آپ کو ملے گا۔ اپنے آپ کو دوش دیجیے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا۔ لہذا بہتر یہی ہے کہ درود و سلام پڑھیے، اپنی دعائیں مانگیے، اپنی زبان میں دعائیں مانگیے، درود و سلام کے نعتیہ اشعار پڑھیے، اور اس کے علاوہ نعتیں پڑھیں، استغاثے کریں۔ انشاءاللہ اپنی زبان میں جو کچھ مانگتے چلے جائیں گے وہ بھی ملے گا، اور انشاءاللہ درود پاک کی برکت سے جو نہیں مانگ سکیں گے وہ بھی مل جائے گا۔ جو بتا رہے ہیں کہ اگر عربی آپ کی صحیح نہیں ہے، اگر تجوید ٹھیک نہیں ہے تو اپنی زبان میں دعائیں مانگ لیں جی، کیونکہ عربی اگر غلط پڑھیں گے تو وہ دعا اس کا میننگ چینج ہو سکتا ہے جی، اس کے معنی تبدیل ہو جائیں گے۔ چھوٹی سی مثال آپ کو دوں کہ ہم سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں انعمت علیہم، اس کا مطلب ہے کہ جس پر تو نے انعام کیا، اور اگر کسی نے پڑھا انعمت علیہم صرف زبر کی جگہ پیش ڈالا تو اس کا مطلب ہے جس پر میں نے انعام کیا۔ تو معاذ اللہ یہ ہو گیا کہ میں نے اپنے آپ کو اپنے رب کی جگہ پر رکھ دیا، اور یہ کفر ہے۔